Assalamu alaikum dear students of class 8th. Today our topic is materials, metals and non-metals. प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है materials, metals and non-metals. बच्चों, पहले हम लेसन के नाम के ऊपर बात करते हैं. मटीरियल्स हम मवाद को कहते हैं, यानी चीज़ें. मेटल्स एंड नॉन मेटल्स. और बच्चों, मेटल्स हम धातें को कहते हैं और नॉन मेटल्स हम गैर धातें, यानी गैर धात और धात. तो बच्चों, हम अपनी टॉपिक की ओर जाते हैं और शुरू करते हैं. You are familiar with number of materials like iron, aluminium, copper, etc. Some materials have been given in table 11.1. बच्चों, कहता है you are familiar with number of materials, यानी आप वाकिफ होंगे बहुत सारी चीज़ों से, बहुत सारे मवाद से, जैसे आयरन, एल्युमिनियम, कॉपर, etc. Some materials have been given in table 11.1. और बच्चों, कहता है कि आप बहुत सारी चीज़ें यानी बहुत सारे मवाद से वाकिफ होंगे. उनमें से आपने लोहा, एल्युमिनियम, कॉपर वगैरह देखे होंगे. तो इनमें से कुछ जो मवाद हैं, मटेरियल्स हैं, वो नीचे इस टेबल के अंदर दी गई हैं. जैसे यहाँ पे लिखा है ऑब्जेक्ट यानी चीज़ या मटेरियल, मवाद. अपीयरेंस यानी दिखावट, ज़हूर. शाइनी है यानी चमकीले हैं. डल हैं यानी कोई चमक नहीं है. हार्डनेस यानी सख्त है, सख्त तरीन है. वेरी हार्ड बहुत ज़्यादा सख्त है. नॉट वेरी हार्ड सख्त नहीं है. तो बच्चों, यहाँ पे अगर ऑब्जेक्ट्स की हम बात करें तो इसने लिखा है आयरन, कोल, सल्फर, एल्युमिनियम, कॉपर. बच्चों, आपने इन चीज़ों को देखा ही होगा. तो यहाँ पे बच्चों हम से ये पूछ रहा है कि ये चीज़ें क्या हैं. अगर हम इनको देखें तो ये क्या है, ये शाइनी है या डल है. अगर बच्चों हम लोहे की बात करेंगे तो जब हम लोहे को देखते हैं तो बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर ऐसी हैं जिनकी चमक होती है. जिस तरीके से बच्चों यहाँ पे ये दिखाया गया है हैमर, आप देखो इसकी चमक है. तो अगर हम हार्डनेस की बात करें यानी ये सख्त है या सख्त यानी नरम है, तो बच्चों अगर हम लोहे की बात करेंगे तो वो सख्त है यानी वेरी हार्ड है, बहुत ज़्यादा सख्त है. कोयले की बात करें बच्चों, इसका कोई चमक नहीं होती है यानी ये डल होता है और ये हार्ड नहीं है यानी नॉट वेरी हार्ड, इस कैटेगरी में ये आएगा. अगर हम सल्फर की बात करें बच्चों तो ये भी शाइनिंग नहीं है, डल है, तो वेरी हार्ड भी नहीं है बच्चों. अगर हम बच्चों एल्युमिनियम की बात करें तो शाइनिंग में अगर देखें तो अपीयरेंस में अगर देखें तो ये शाइनी है. अगर इसकी हार्ड की बात करें तो बच्चों ये हार्ड भी है यानी हार्ड है, वेरी हार्ड. अगर कॉपर की बात करें तो वो भी शाइनी है. अगर सख्त होने की बात करें तो ये भी सख्त है. तो बच्चों ये था टेबल. आगे बढ़ते हैं. कैन यू नेम द मटीरियल्स विच आर मेटल्स. अब बच्चों हमसे ये सवाल कर रहा है कि आप इन चीज़ों के नाम या उन चीज़ों के नाम दे सकते हैं जो मेटल्स हैं. द रेस्ट ऑफ द मटीरियल्स इन टेबल आर नॉन मेटल्स. और बच्चों कहता है कि अगर हम टेबल की बात करें, क्या आप इसमें बता सकते हैं कि मेटल्स यानी मैदनियात, धातें कौन सी चीज़ें हैं, धात कौन सी चीज़ है और गैर धात इसमें कौन सी है. Metals can be distinguished from non-metals on the basis of their physical and chemical properties. कहता है कि बच्चों हम धात और गैर धात को अलग कर सकते हैं यानी उनमें फर्क कर सकते हैं जब हम उनकी जिस्मानी और कीमियावी तब्दीलियों को, कीमियावी खुसूसियातों को देखेंगे. यानी हम मैदनियात और गैर मैदनियात में फ़र्क बता सकते हैं जब हम उनकी कीमियावी और जिस्मानी खुसूसियात को देखेंगे.
تو بچوں ہم دیکھیں گے یہ جسمانی اور کیمیاوی خصوصیاتیں ان کی کیا ہے. تو یہاں پہ بچوں لکھا ہے فزیکل پراپرٹیز آف میٹلز اینڈ نان میٹلز، یعنی جسمانی خصوصیات کیا ہیں دھاتوں کی اور غیر دھاتوں کی، یعنی ان کی جسمانی خصوصیات کیا ہیں. Have you ever seen a blacksmith beating an iron piece or an article made up of iron like a spade, shovel and axe؟ کہتا ہے بچوں کا کیا آپ نے ایک بلیک سمتھ یعنی ایک لوہار کو دیکھا ہے، بیٹنگ این آئرن پیس جو ایک لوہے کے ٹکڑے کو پیٹ رہا ہوتا ہے، ہیمرنگ کر رہا ہوتا ہے، اور این آرٹیکل میڈ اپ آف آئرن، یا کسی بھی لوہے کی چیز کو پیٹتے ہوئے دیکھا ہے، اے سپیڈ، اے شاول، این ایکس، ایک بیلچا، ایک کھانو اور ایک کلہاڑی. ڈو یو فائنڈ اے چینج ان دا شیپ آف دیز آرٹیکلز آن بیٹنگ؟ کہتا ہے بچوں کیا آپ نے دیکھا ہے پیٹنے پر ان چیزوں کی شکل جو ہے وہ بدلتی ہے، یعنی اس میں تبدیلی رونما ہوتی ہے. وڈ یو ایکسپیکٹ اے سملر چینج اف یو ٹرائی بیٹ اے ووڈن لاگ؟ کہتا ہے کہ بچوں کیا آپ اس بات کو ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ جب ہم ایک لکڑی کے ٹکڑے کو پیٹیں گے کیا یہی تبدیلی اس کے اندر بھی رونما ہوگی جو آپ نے ایک لوہے کی چیز کے اندر پیٹنے پر دیکھی. لیٹس فائنڈ آؤٹ. کہتا ہے کہ چلو بچوں ہم دیکھتے ہیں. تو یہاں پر بچوں یہ ایک ایکٹیویٹی کر رہا ہے. ٹیک اے اسمال نیل، آئرن نیل، ہمیں ایک لوہے کی کیل لینی ہے، اے کول پیس، ایک کوئلے کا ٹکڑا، اے پیس آف تھک ایلومینیم، اور ایک ایلومینیم کی تار لینی ہے، اینڈ اے پینسل لیڈ، اور جو پینسل کے اندر لیڈ ہوتا ہے وہ لینا ہے. بیٹ دا آئرن نیل وتھ اے ہیمر، اور اس آئرن کی نیل جو ہے، آئرن کی کیل جو ہے، اس کو ایک ہیمر سے یعنی ایک ہتھوڑے سے پیٹنا ہے، مارنا ہے. بٹ ٹیک کیئر یو ڈو ناٹ ہرٹ یور سیلف ان دا پروسیس، لیکن بچوں اس بات کا ہمیں خیال رکھنا ہے کہ ہمیں کوئی نقصان یا ہمیں کوئی شاک نہ لگے اس کو پیٹتے سمے. ٹرائی ٹو ہٹ ہارڈ، ہمیں ہارڈ ہٹ کرنا ہے، یعنی بہت مارنا ہے، سخت مارنا ہے. ہٹ ہارڈ، اور بہت سخت مارنا ہے. آلسو دا ایلومینیم وائر، اور اسی طریقے سے ہمیں اس ایلومینیم کی وائر کو بھی ہٹ کرنا ہے. دین ریپیٹ سیم کائنڈ آف ٹریٹمنٹ آن کول پیس اینڈ پینسل لیڈ. اس کے بعد بچوں ہم نے جب ایک لوہے کی کیل کو بھی کوٹا اور ایک ایلومینیم وائر کو بھی ہم نے بیٹ کیا ود دا ہیلپ آف ہیمر. دین ریپیٹ سیم کائنڈ آف، پھر ہمیں یہی تجربہ دوبارہ کرنا ہے. کس کے اوپر؟ ایک کوئلے کے پیس کے اوپر اور ایک پینسل کے لیڈ کے اوپر. ریکارڈ یور آبزرویشنز، اور بچوں ہمیں دیکھنا ہے کہ وہاں پہ ہم نے کیا آبزرو کیا. تو بچوں یہاں پہ ایک ٹیبل کے اندر، ٹیبل 11.2 کے اندر میلابلٹی آف میٹیریلز، تو بچوں ایک پراپرٹی ہے کہ اس کی، تو یہ ہم آگے جا کر جانیں گے کہ میلابلٹی ہم کس کو کہتے ہیں. لیکن فی الحال بچوں ہم یہ بات جانتے ہیں ہم نے ان چیزوں کو پیٹا ایک ہیمر کے ساتھ، تو کیا ہوا؟ چینج ان دا شیپ، کیا ان کی جو شکل تھی اس کے اندر کوئی تبدیلی آئی؟ فلیٹنرز، کیا یہ بکھیرے گئے، چپٹی بنے؟ بریکس انٹو پیسز، یا یہ ٹوٹ گئے پیسوں میں یعنی ٹکڑوں میں بٹ گئے یہ جس چیز کو ہم نے پیٹا. فرض کرو پہلے اس نے بچوں آئرن نیل کا ایگزامپل دیا ہے، ہم نے آئرن نیل کو پیٹا، تو بچوں کیا ہوا جب ہم نے اس کو پیٹا تو بچوں وہ فلیٹنز ہوا، یعنی وہ پھیل گیا. یعنی جب ہم نے اس کو پیٹا تو اس نے ایک شیٹ کی شکل اختیار کی. اسی طریقے سے بچوں ہم نے کول کے پیس کو بھی بیٹ کیا تو وہ بریکس انٹو اسمال پیس، یعنی وہ چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم ہو گیا. اسی طرح بچوں ہم نے ایلومینیم وائر کو بھی بیٹ کیا تو وہ بھی اس نے بھی فلیٹنز کی شکل اختیار کی، یعنی چپٹی کی شکل اس نے اختیار کی. پینسل لیڈ، اور ہم نے پینسل کے اس لیڈ کو بھی بچوں بیٹ کیا تو وہ بھی بریک ہوا انٹو اسمال پیسز.
तो बच्चों हमने यहाँ पर इस बात को जाना, तो हम आगे बढ़ते हैं। You saw that the shape of iron nail and aluminium wire changed into beating. जब बच्चों हमने इनको बीट किया, इन चीज़ों को हमने बीट किया, तो इनमें से आयरन नेल और जो एल्युमिनियम वायर थी उसको भी हमने बीट किया। बीट करने से बच्चों इसकी जो शेप थी यानी इसकी जो शक्ल थी वो तब्दील हुई, चेंज हुई। If they were beaten harden, these could be changed into sheets. तो बच्चों हमने हार्ड किया, हिट हार्ड किया इसको, तो इसकी जो शेप थी वो चेंज हुई इनटू शीट, यानी शीट में, जिस तरह ये कागज की शीट होती है इसी तरह की शक्ल उसने इख्तियार की। यू माइट बी फैमिलियर विथ सिल्वर फॉल। बच्चों कहता है कि आप सिल्वर फॉल को भी जानते होंगे, यूज्ड फॉर डेकोरेटिंग फूड आइटम्स, यानी जो इस्तेमाल किया गया होता है गुज़ा की चीज़ों जिसके अंदर लपेटी गई होती हैं, या आपने वो मिठाई देखी होगी उसको बाहर से एल्युमिनियम शीट्स लगी हुई होती हैं। यू मस्ट आल्सो बी फैमिलियर विद द एल्युमिनियम फॉल यूज्ड फॉर रैपिंग फूड। यही बात कह रहा है कि बच्चों आपने देखा होगा वो इस्तेमाल किए गए होते हैं गुज़ा को लपेटने के लिए, जैसे स्वीट्स होती हैं, मिठाइयाँ उसके अंदर लपेटी होती हैं। तो बच्चों द प्रॉपर्टी ऑफ मेटल्स बाय विच दे कैन बी बीटन इनटू थिन शीट्स, यानी ये एक प्रॉपर्टी है मेटल्स की, यानी एक खुसूसियत है मेटल्स की, धातु की एक खुसूसियत है। बाय विच दे कैन बी बीटन, यानी हम उनको बीट सकते हैं इनटू थिन शीट्स, और पीट कर बच्चों हम उनकी शीट बना सकते हैं। तो इस प्रॉपर्टी को बच्चों मैलेबिलिटी कहा जाता है, यानी मैलेबिलिटी एक ऐसी प्रॉपर्टी है, एक ऐसी खुसूसियत है मेटल्स की, जब हम उनको हिट हार्ड करते हैं यानी बीट करते हैं, पीटते हैं, तो वो चीजें अपनी जो शक्ल होती है वो बदल देते हैं। किस में बच्चों बदल देते हैं? एक शीट में बदल देते हैं, यानी उनकी जो शक्ल है वो शीट जैसी हो जाती है। तो इस प्रॉपर्टी को, मेटल्स की इस प्रॉपर्टी को मैलेबिलिटी कहा जाता है। दिस इज कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टी ऑफ मेटल्स, ये एक खुसूसियत है बच्चों मेटल्स की, यानी धात की एक खुसूसियत है ये। As you must have noticed, जैसा कि आपने देखा, material like coal and pencil, lead do not show this property। तो बच्चों हमने देखा कि ये जो प्रॉपर्टीज है ये हमने उन दो चीजों के अंदर नहीं पाई, यानी कोयले के अंदर और पेंसिल लेड के अंदर ये प्रॉपर्टी हमने नहीं पाई। Can we call these as metals? और बच्चों कहता है कि क्या हम इस प्रॉपर्टी यानी इस खुसूसियत की बिना पर इन चीज़ों को मेटल्स कह सकते हैं। तो बच्चों हम आगे और जानने की कोशिश करेंगे कि और इनकी क्या खुसूसियतें हैं जिनकी बिना पर हम इनको मेटल्स कह सकते हैं। शुक्रिया बच्चों।